आप सबको खुश-आमदीद कहना मेरे लिए बाइस मुसर्रत है। आज हम यहाँ इल्म, तजर्बे और रहनुमाई की एक खूबसूरत सफ़र का आगाज़ करने के लिए जमा हुए हैं। इस प्रोग्राम या इंटरव्यू का मकसद ना सिर्फ मालूमात फराहम करना है, बल्कि आप सबके लिए एक मुफ़ीद और मस्बत सीखने का माहौल पैदा करना भी है। मैं आज अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान जो कि लेक्चरर एनजीसीटी में भी उनका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ, जिनकी मौजूदगी हमारे लिए बाइस फ़ख्र है। मैडम आसफ़ा, इनका तजर्बा, इल्म और सोच हमें नई सतहों से रोशनास कराएगा। यकीनन हमारे लिए रहनुमाई का ज़रिया बनेगा। और दूसरा दुआ है कि ये नशिस्त हम सबके लिए इल्म के उम्र के इज़ाफ़े का बाइस बने। तो आज हमारी गेस्ट हैं मोहतरमा आसफ़ा मुनीर साहिबा, जो कि एमफिल इस्लामिक स्टडीज़ है। मज़ीद उनके बारे में हम जानेंगे। हम सबसे पहले उन्हें खुशामदीद कहते हैं इस प्रोग्राम में। अब हम उनसे मुख्तसर उनका विज़न, रस्मी तारुफ़ इस प्रोग्राम में सबसे पहले हम उनसे बात करेंगे कि वो अपना इंट्रोडक्शन दें कि उन्होंने कहाँ से तालीम हासिल की, उन्हें तदरीस के अमल का शौक़ कैसे पैदा हुआ और उनका ये एक्सपीरियंस जिनसे हम मुस्तफ़ीद हो रहे हैं, उनके बारे में हमें अपने तजुर्बात के हवाले से रहनुमाई फरमाएँ। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है। जी मैडम, हमारे नाज़रीन को, सुनने वालों को अपने बारे में थोड़ा-सा मालूमात फ़राहम करें। जी, सबसे पहले तो मैं सबको अस्सलाम वालेकुम कहती हूँ। मेरा नाम जी आसफ़ा मुनीर है और मैं जीसीटी मुल्तान में पिछले 21 सालों से टैप्टा को मैंने जॉइन किया हुआ है और आजकल जीसीटी मुल्तान में मैं तैनात हूँ। उससे पहले मैं जीसीटी डीजी खान में थी। वहाँ पे जी, जी। 21 साल वहीं पे मैंने पढ़ाई है और उसके बाद मेरा ट्रांसफ़र हुआ तो हम लोग मुल्तान में आ गए। आजकल मैं यहीं पे तैनात हूँ और दर्स व तदरीस के शोबे से वाबस्ता हूँ। मेरी इब्तदाई तालीम मैं बेसिकली डीजी खान से ताल्लुक़ रखती हूँ और मेरी इब्तदाई तालीम भी वहीं से हुई है। प्राइमरी, मिडल, मैट्रिक, एफए, बीए, एमए, एमफिल सब कुछ मेरी सारी तालीम जो है, क्योंकि बेसिकली वहीं से बिलॉन्ग करती थी, इस वजह से तालीम का सिलसिला भी वहीं शुरू हुआ और वहीं पे ही ख़त्म हुआ। और उसके बाद फिर मैं 2004 में गवर्नमेंट जॉब के साथ कनेक्ट हो गई और टैप्टा को जॉइन कर लिया हम लोगों ने और अभी तक टैप्टा के साथ जो ताल्लुक़ जो है वो 4 रहा है, 21 सालों का ताल्लुक़ है और मज़ीद भी इंशाल्लाह जब तक ज़िंदगी है इनके साथ कनेक्ट रहेंगे और इस पेशे से वाबस्ता रहेंगे, मुंसलिक रहेंगे, जुड़े रहेंगे, खुद भी हासिल करते रहेंगे, इल्म मज़ीद लोगों में भी बाँटते रहेंगे इंशाल्लाह। ये मेरा थोड़ा-सा इंट्रोडक्शन था। अच्छा मैडम आसफ़ा, ये बताइए कि आपकी पूरी फैमिली का ताल्लुक़ तदरीसी अमल से है, माशाल्लाह पढ़ी लिखी फैमिली से आपका ताल्लुक़ है और डीजी खान और तौसा साइड के वैसे ही लोग मशहूर हैं एजुकेशन के हवाले से, कि स्माल यूनान भी कहा जाता है मुख्तलिफ़ इलाकों को उधर के। तो आप वो अपने तदरीस में कौन-सी बुनियादी तदरीसी मद-अमली इस्तेमाल करती हैं, ताकि हमें भी आपसे सीखने का मौका मिले? जी, जैसा कि आपने कहा मेरे फैमिली पेशा है समझिए आप ये, तो वैसे ही हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी पेशा था। तो बहैसियत उन्हीं के उम्मती होने की हैसियत से मैं इस शोबे से वाबस्ता हुई। तो तदरीस के हवाले से कोशिश करती हूँ कि मैं बच्चों को सिर्फ़ तालीम ना दूँ बल्कि उनकी तरबियत भी करूँ, क्योंकि उस्ताद माँ की अगर फ़ीमेल है तो माँ की जगह पर है, अगर मेल है तो वो बाप की जगह पर है। तो आपको पता तो है माँ का पहला काम यही होता है बच्चों की पहले तो तरबियत करना। तो तालीम के साथ-साथ हम कोशिश करते हैं कि उनकी तरबियत भी करें और इस तरबियत में भी रोक-टोक भी होता है, उनको अच्छी बातें सिखाई भी जाती हैं, बुरी बातों से रोका भी जाता है। तो हिकमत अमली ये अपनाते हैं कि उनको अच्छे तरीके से पढ़ाएँ ताकि तालीम के साथ उनकी तरबियत भी अच्छी तरह से हो ताकि वो माशरे का एक मुनफ़रिद रुकन जो है वो बने और अपने लिए कोई राह अमल जो है ना वो कर सके, अपने एक मकासद को मालूम कर सके ताकि
وہ اس دنیا میں جو ہے وہ سنوار سکیں. تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ کلاس کو اسی طرح مینیج کروں کہ میرے بچے نہ صرف تعلیم حاصل کریں بلکہ تربیت بھی ان کے ساتھ ساتھ ہوتی جائے، کیونکہ تربیت کے بغیر تعلیم ادھوری ہے اور تعلیم کے بغیر تربیت ادھوری ہے. دونوں کا رشتہ شروع سے ہی ہے، ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا. اور یہ علم ہم جو بانٹ رہے ہیں یہ بانٹتے رہیں گے، کیونکہ علم حاصل کرنے کا کوئی ایک وقت نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے. یہ آپ کسی بھی وقت دے بھی سکتے ہیں اور لے بھی سکتے ہیں. اور ہم نہ صرف اسٹوڈینٹس کو پڑھا رہے ہوتے ہیں بلکہ ان سے بھی بہت کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں. جہاں ہم ان سے سیکھ رہے ہوتے ہیں وہاں وہ بھی ہم سے سیکھ رہے ہوتے ہیں. یہ سیکھنے اور سکھانے کا عمل جاری اور ساری ہے. تو یہی میرا طریقہ یہی ہوتا ہے، طریقہ تدریس میرا یہی ہے کہ میں بچوں کو کچھ اچھا جو ہے وہ سکھا پاؤں تاکہ وہ معاشرے کا ایک منفرد اور بن سکے اور مثالی معاشرے اور فرد جو ہے وہ بن سکے. کیونکہ انہیں بچوں نے آپ کو پتہ ہے جا کے خاندانوں کی بنیاد رکھنی ہے. اگر وہ اچھی بالکل تربیت لے کے جائیں گے تو ایک اچھے خاندان کو کھڑا کر سکیں گے اور ان بالکل کی صحیح کہہ رہی ہیں. تربیت ان کے آگے جا کے کام بھی آئے گی، کیونکہ انہوں نے پھر مزید نئی نسلوں کو جنم دینا ہے اور ان کو جی جی معاشرے میں لے کے آنا ہے. تو کوشش کرتی ہوں کہ اس طریقے سے بچوں کو پڑھاؤں کہ نہ صرف ان کی تعلیم پوری ہو بلکہ ان کی تربیت بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہوتی ہے. اچھا، جیسے اسلامیات کا سبجیکٹ ہے تو کیا آپ کو یہ شروع سے انٹرسٹ ہے اس سبجیکٹ میں، یا میٹرک کے بعد یا فرسٹ ایئر کے بعد آپ کو لگا کہ نہیں آپ کو یہ سبجیکٹ چوز کرنا چاہیے آگے اس میں ماسٹرز اور ایم فل کرنے کے لیے؟ ہاں جی، اب چونکہ ہم مسلمان ہیں، مسلمان گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں اور میری فیملی جو ہے نا تھوڑا اسلام کی طرف زیادہ جھکاؤ ہے. ہمارے دادا کا دین کی طرف، دادی کا دین کی طرف رجحان بہت تھا، ہمارے بڑے چاچو کا بہت رجحان تھا. تو ہماری فیملی میں ہم لوگوں نے ہمیشہ دین کی طرف ہی سب کو جھکے ہوئے دیکھا ہے. تو پھر وہ ہمارا بھی آہستہ آہستہ ایک دم تو نہیں ہوا ڈیولپ، جسٹ آہستہ آہستہ ہوا ہے کہ ہمیں بھی اس طرف جو ہے وہ آنا چاہیے. میٹرک میں تو بچے کے سوچ میں نہیں ہوتا کہ میں نے اس سبجیکٹ کو چوز کرنا ہے یا اس سبجیکٹ کو. اب دیکھیں ہمارا دور اتنا سادگی والا دور تھا، آپ میں ایک ہی دور سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں. بالکل صحیح کہا ہے. اتنا سادگی والا تھا، تب ہمارا کوئی ایسا موٹو نہیں ہوتا تھا کہ جی ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے. بس ہمیں تھا ہمیں پڑھنا ہے، سارے پڑھ رہے ہیں تو ہم نے بھی پڑھنا ہے. بالکل بالکل تو پھر آگے جا کے جب ہم بڑے لیول پر پہنچ جاتے ہیں پھر ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ جی اب کس چیز میں، ظاہری بات یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کس سبجیکٹ میں اچھی جا رہے ہو. دیکھنا بھی یہی چاہ رہا ہے کہ آپ کا دماغ جہاں پہ زیادہ چل رہا ہے. تو باقی سبجیکٹ کی نسبت میرا دماغ کس سائڈ پہ زیادہ چل رہا تھا. جی جی اور اس کے بعد میرے بڑے بھائی جو تھے وہ بھی اسی فیلڈ سے کنیکٹ تھے، وہ لاہور میں پڑھ رہے تھے. تو جب میری گریجویشن کے بعد ماسٹر کرنے کی باری آئی تو میرے ابو نے یہ پوچھا تھا کہ کیا آگے کیا کرنے کا ارادہ ہے. تو میں نے کہا تھا ہم پڑھنے کا ارادہ تو ہے. تب جو ہے نا ہماری فیملی میں اتنا زیادہ نہیں پڑھایا جا رہا تھا، صحیح یونیورسٹی صحیح میں اتنا معیوب سمجھا جاتا تھا. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. لیکن میرے ابو نے کہا کہ نہیں میں نے اپنی بیٹی کو پڑھانا ہے. تو میرے بڑے بھائی سے جب پوچھا گیا تو میرے بڑے بھائی نے کہا کہ آپ کو وہاں پہ ڈی جی خانوں پہ اتنا وہ نہیں ہے، شعور نہیں ہے کہ یونیورسٹی میں جانے والی لڑکیوں کو عجیب سمجھا جاتا ہے، تو آپ اس کو لاہور بھیج دیں. میرے ابو نے کہا نہیں میں نے اس کو یہی رکھنا ہے، اس کو یہی پڑھانا ہے. تو سبجیکٹ کا پھر دو سبجیکٹ میرے ذہن میں تھے، ایک پولیٹیکل سائنس تھا اور ایک میرے ذہن میں نہیں تھے، میرے گھر والوں کے کہ اس کو پولیٹیکل سائنس میں کرایا جائے. لیکن میرا تھا کہ نہیں مجھے اسلامیات میں ہی جانا ہے. بڑے بھائی تو نہیں کر رہے تھے تو پھر ابو نے کہا ٹھیک ہے. پھر میں نے دونوں جگہ پہ ہی ٹیسٹ دیا تھا، دونوں میں سلیکشن ہو گئی تھی. مجھے کہا گیا تھا کہ آپ کون سے سبجیکٹ کو پریفر کریں گے، تو میں نے کہا میں اسلامیات کو ہی کروں گی. تو اس وجہ سے میں اسلامیات میں نے ماسٹر کیا. ماسٹر کرنے کے بعد پھر میری جاب بھی سب سے پہلے تو میں نے ایک اسکول تھا، پرائیویٹ اسکول تھا، ماسٹر کرنے کے بعد میں نے وہاں پہ جاب شروع کی تھی. تو اسی دوران پھر مجھے گورنمنٹ کی طرف سیکٹر کی طرف جو ہے وہ آنا پڑا، کیونکہ سیٹس آئی ہوئی تھی. میں نے اپلائی کیا اور الحمد للہ میری جاب ہو گئی. اس کے بعد بطور لیکچرر اسلامیات میری جو ہے نا جاب جی سی ٹی، تب وہ جی ٹی ٹی آئی تھا، پھر اس کے بعد وہ جی سی ٹی بنا، پھر وہ جی سی ٹی یونیورسٹی بنا. تو آج کل وہ یونیورسٹی ہی ہے، اپ گریڈ ہوا ہے وہ کالج، میر جعفر مریم یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی کے نام سے وہ ہے. اس کا مطلب ہوا میڈم کہ آپ نے اسکول لیول پر بھی پڑھایا، کالج لیول پر بھی پڑھایا اور یونیورسٹی لیول پر بھی آپ کو پڑھانے کا اعزاز ملا.
बिल्कुल, ऐसे और ही माशाल्लाह आप अपने स्टूडेंट्स को तो बहुत कुछ आपसे सीखने को मिलता होगा। मज़ीद हम ये आपसे एक सवाल करना चाहेंगे कि अगर आप स्टूडेंट्स को पढ़ाने में आपको सबसे ज़्यादा मोटिवेशन किस चीज़ से मिलती है? मुझे या स्टूडेंट को? आपको? मुझे मोटिवेशन किस चीज़ से जी, मिलती जी। है? मुझे ज़ाहिर-सी बात है मुझे मोटिवेशन अपने दीन से ही मिलती है। मैं जितना ज़्यादा दीन पे रिसर्च करती हूँ, मेरी मोटिवेशन मज़ीद बढ़ती चली जाती है। मैं मज़ीद उसमें सीखना चाहती हूँ और आजकल मेरा बहुत दिल चाह रहा है, शदीद दिल चाह रहा है कि मैं हाफ़िज़ कुरान बनूँ। मेरा मेरा अगला जो कदम है ना आजकल तो ये हमारी ट्रेनिंग चल रही है यहाँ पे भी है। इसके बाद मेरी कोशिश है कि मैं हाफ़िज़ कुरान बनूँ। मुझे मोटिवेट हमेशा इस्लाम ने ही किया है। मैं इस्लाम की बातें सुन के, देख के, समझ के, पढ़ के तो बस बहुत ज़्यादा मोटिवेट होती हूँ। कोशिश करती हूँ कि बच्चों को भी उस तरफ जो है वो राग़िब करूँ। उनकी तवज्जो भी इस तरफ दिलाऊँ, उनको भी इस तरफ राग़िब करूँ। तो ये कोशिश जारी और सारी है। नहीं, नहीं, ऑन और ये जी, कोशिश जी। जारी और सारी है और इंशाअल्लाह जब तक ज़िंदा हैं तो लगे, ये लगे। कोशिश जो है यही इसी है तरह ना? जारी और सारी रहेगी। लगे, लगे। अच्छा मैडम हमें ये मज़ीद बताइएगा कि आप मुख्तलिफ तुम्हारे तलबा को कैसे हैंडल करते सॉरी? आप मुख्तलिफ सलाहियत की जो डिफरेंट सलाहियतें हर तलबा के पास होती हैं, तो उन्हें कैसे हैंडल करती हैं? कैसे हैंडल क्लास कैसे हैंडल करती हूँ? जी, जी। तो मुख्तलिफ तरीके होते हैं हैंडल करने के। बच्चों को प्यार से भी समझाते हैं, पहले प्यार से समझाते हैं। कुछ बच्चे होते हैं आपको पता है कि कुछ बच्चे होते हैं प्यार के, कुछ होते हैं मार के, कुछ